अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त इस्लामाबाद में हलचल ही हलचल है, दौड़ें लगी हुई हैं और वक्त कम है, मुकाबला सख्त है। मौलाना फजल रहमान के घर दोबारा मुलाकातें शुरू हो चुकी हैं, क्योंकि आप अंदाज़ा लगाएं कि वक्त कम रह गया और ऊपर से नवाज शरीफ को भी बैरून मुल्क जाने से रोक दिया गया है। गरचे नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि मैं वापस आऊँगा, मैं मर रहा हूं, मैंने बड़ी ज़रूरी दवाई लेने जाना है, लेकिन ताकतवर हलकों की जानिब से कहा गया है कि आप दवाई बाद में लेना, पहले ज़रा आप आइनी तरामीम का इंतज़ाम करें। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी जल्दी है। इससे पहले जो मुलाकातें हो रही हैं, जो सरप्राइजेज आ रहे हैं, दो खबरें इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सुन लें। एक तो पीटीवी के अंदर तैनातियां की जा रही हैं, जो लगड़ भगा, जो सड़क छाप, जो लौंडा लपाड़ा मिल गया उसको उठाकर पीटीवी में लगा दिया है। क्या नजम वली, क्या रजी दादा, क्या नीलम बिनेश, कोई इस तरह का नाम नहीं बचा हुआ जो आपने सुना नहीं होगा। जो टिकटॉकर है उसको पीटीवी में भर्ती कर दिया गया है और भारी तनख्वाहें 11-11, 12-12 लाख माहाना तनख्वाहें और दीगर सहूलियात और मराआत अलग हैं। लिहाजा अब ये जो बगैर इजाज़त के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मंजूरी के बगैर तैनातियां की गई हैं, इसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज किया गया था और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने बड़ा सरप्राइज दिया है और उन्होंने पीटीवी में मजीद तैनातियों और भर्तियों के हवाले से पाबंदी आयद कर दी है और वफाकी हुकूमत को 30 रोज़ में पीटीवी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की तैनाती का हुक्म भी दे दिया है। दूसरी जानिब सिकंदर सुल्तान राजा के दिन गिने जा चुके हैं। सिकंदर सुल्तान राजा के ऊपर एक जानिब जो मखसूस नशिस्तें हैं उसके फैसले के बाद आर्टिकल 6 की तलवार लटक रही है। दूसरी जानिब जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा है उसकी तैनाती को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया है। शहरी अकमल बारी उनकी जानिब से वकील सरदार लतीफ़ खोसा के ज़रिए दरख्वास्त दायर की गई है कि सिकंदर सुल्तान राजा को ओहदे से हटाया जाए और यह केस अब समाअत के लिए मुकर्रर हो गया है। आज इस पर समाअत होगी और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक समाअत करेंगे। लिहाजा इस केस से कोई ज़्यादा तवक्को नहीं रखनी चाहिए। जिस तरह से पहले वो ट्रिब्यूनल वाला मामला दोबारा इलेक्शन कमीशन को दे दिया गया और आज इलेक्शन कमीशन ने दूसरी बार जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी से इलेक्शन ट्रिब्यूनल का रिकॉर्ड वापस तलब कर लिया है, वापस मांग लिया है। पहली दफ़ा जब मांगा था तो उस वक्त जस्टिस आमिर फारूक ने बड़ी जज्बाती बातें की थी और कहा था कि आप कैसे ट्रिब्यूनल्स चेंज कर सकते हैं, आप कैसे हमारे जज पर इल्ज़ाम लगा सकते हैं। लिहाजा दोबारा से इलेक्शन कमीशन ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी से इस्लामाबाद के तीनों हलकों का रिकॉर्ड वापस मांग लिया है। फिर आज इरफान सिद्दीकी की मुलाकात हुई मौलाना फजल रहमान से, बड़ी उन्होंने मिन्नतें की। उन्होंने कहा कि मौलाना आप हमारे साथ जचते हैं, आप हमारी टाइप के बंदे हैं और हम आपकी टाइप के बंदे हैं, किधर है पीटीआई और कहाँ की उसूली बातें, छोड़ें इन बातों को, लानत भेजें और हमारे साथ आएँ। बहरहाल उसके बाद एक और वफद अब पहुँचा कल रात अंधेरे में मौलाना फजल रहमान के पास और ये वफद कमरुज़्ज़मान कायरा इसमें शामिल थे और सैयद नवीद कमर थे। ये पीपल्स पार्टी का वफद पहुंचा क्योंकि बिलावल भुट्टो को अब आगे लगाया हुआ है कि बिलावल साहिब अगर आपने आईनी तरामीम करवा दी तो फिर शहबाज को हटा के हम आपको वजीर आज़म बना देंगे। तो मुद्दा यह है कि अब शहबाज की कुर्सी भी खतरे में है। अब नया वजीर आज़म ताकतवरों ने ढूंढ लिया है बिलावल भुट्टो जरदारी की शक्ल में, जो ज़्यादा ताबेदार है, जो शहबाज शरीफ का भी रिकॉर्ड तोड़ रहा है। इसलिए पीपल्स पार्टी ज़्यादा इस वक्त एक्टिव है कि अगर हमने बिलावल को वज़ीर आज़म बनवाना है तो इसी टेन्योर में बनवा सकते हैं, फिर तो कोई चांस नहीं होगा। यानी अब हम अपने वोटों के बलबूते पर तो नहीं बनवा सकते, ताकतवरों के आशीर्वाद से ही बनवा सकते हैं। लिहाजा ये वफद पहुंचा, मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की, लेकिन इससे पहले फजल रहमान के पास एक और शख्सियत पहुंची और वो शख्सियत है मोहम्मद अली दुर्रानी। और उनके साथ जो मौलाना ने खुलकर बात की है, खुद मोहम्मद अली दुर्रानी का कहना है कि मेरी मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात हुई और वो अपोजिशन के साथ डट कर खड़े हैं। मौलाना फजल रहमान आईनी तरमीम से मुतालिक जहाँ खड़े थे वहीं खड़े हैं और वहीं खड़े रहेंगे। तो मौलाना अपने मौक़िफ़ पर कायम है। मौलाना इस असम्बली को जाली असम्बली समझते हैं, मौलाना इस हुकूमत को जाली हुकूमत समझते हैं और मौलाना आइन पर हमला समझते हैं इस आइनी तरमीम को। लिहाजा मौलाना फजल रहमान हुकूमत का साथ नहीं देंगे। जल्दी तो इन्हें बहुत ज़्यादा है,
لیکن کچھ ہو نہیں پا رہا۔ دوسری جانب کل رات ملیشین وزیر اعظم انور ابراہیم بھی 3 روزہ دورے پر پاکستان پہنچے ہیں، جبکہ عمران خان نے بھی ڈنڈا چڑھا کے زبردستی اعلان کروایا ہے۔ حالانکہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں، ہم ایک ہفتہ آگے کر لیتے ہیں وہ جو ڈی چوک والا احتجاج ہے، لیکن خان نے کہا کہ کرنا ہے آپ نے، اور ہر صورت کرنا ہے جو بھی ہو جائے۔ لہٰذا اب گنڈا پور نے آج تمام ایم پی ایس سے ملاقاتیں کی، تنظیموں سے ملاقاتیں کی، آئی ایس ایف سے ملاقاتیں کی ہیں، اور اب گنڈا پور کا ویڈیو پیغام بھی آ چکا ہے کہ بھائی جان اب ہم پورا ڈھول ڈھمکا لے کر پوری تیاری کے ساتھ اسلام آباد میں 4 اکتوبر جمعے والے دن ڈی چوک پہنچیں گے۔ پورا ملک پہنچے، اسلام آباد اور پنڈی ڈویژن کے سبھی لوگ نکلیں۔ ذرا آپ گنڈا پور کا ویڈیو پیغام ملاحظہ کریں۔ جمعے کے دن 4 تاریخ کو ڈی چوک پہ ہمارا پرامن احتجاج ہے، اور انشاءاللہ میں اسلام آباد کے لوگوں سے، بالخصوص پنڈی کے لوگوں سے، پنڈی ڈویژن کے لوگوں سے، اور پنجاب کے لوگوں سے، اور پاکستان کے تمام لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ سب نے وہاں پہنچنا ہے۔ پختونخوا کی عوام انشاءاللہ میری قیادت میں یہاں سے نکلے گی، اور جیسے عمران خان کا حکم ہے کہ انشاءاللہ ہم وہاں پہنچیں گے، چاہے ہمیں جتنا ٹائم لگے، جتنی رکاوٹیں ڈالیں، جتنا یہ ہمارے پر تشدد کریں، ہم نے وہاں پہ پہنچنا ہے۔ جی آپ نے سنا۔ اس کے علاوہ قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کا خواب کوئی بڑی آسانی کے ساتھ پورا نہیں ہونے جا رہا، اگرچہ قاضی صاحب بڑی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وکلاء متحد ہیں، بارز متحد ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن نہیں ملنی چاہیے۔ لہٰذا اب مجوزہ آئینی ترمیم کے حوالے سے پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے 5 اکتوبر کو آل پاکستان وکلاء کنونشن بلانے کا فیصلہ کر لیا ہے، جس میں تمام وکلاء مل کر اگلا لائحہ عمل دیں گے کہ اگر قاضی صاحب کو ایکسٹینشن دی جاتی ہے، ایک آئینی عدالت بنائی جاتی ہے، کوئی اس طرح کا پنگا لیا جاتا ہے، تو وکلاء کا اس پر رد عمل کیا ہوگا، کس طرح کی تحریک چلائی جائے گی۔ یہ ساری چیزیں بھی اب طے کر لی گئی ہیں۔ اچھا، ایک طرف یہ سارا نظام چل رہا ہے پاکستان کے اندر، رات کے اندھیروں میں ملاقاتیں ہو رہی ہیں، ابھی اور بھی بڑی ملاقاتیں ہوں گی، ابھی بڑی ہلچل ہوگی جیسے جیسے دن قریب آئیں گے، کیونکہ بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ ہم نے 25 اکتوبر سے پہلے یہ آئینی ترامیم کروانی ہے۔ اگر 25 اکتوبر گزر گیا تو پھر یہ آئینی ترامیم بہت زیادہ مشکل ہو جائیں گی، لہٰذا یہ ہم نے کروانی ہی کروانی ہے۔ پھر دوسری جانب پنجاب حکومت نے اڈیالہ جیل پنڈی کے جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ تھے، جو گرفتار ہوئے تھے، محمد اکرم، اور اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ ریاض خان سمیت 4 اہلکاروں کو نوکری سے نکال دیا ہے، اور اس کا نوٹیفیکیشن اس وقت جاری ہو چکا ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ قیدی کے قتل کی انکوائری میں قصور ثابت ہونے پر اہلکاروں کو برطرف کیا گیا ہے۔ اڈیالہ جیل کے ذہنی مریضوں کے سیل میں 29 فروری کو قیدی کے قتل پر انکوائری جاری تھی۔ آئی جی جیل خانہ جات پنجاب نے قتل کے واقعہ پر انکوائری کا حکم دے رکھا تھا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق انکوائری میں ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم سمیت 7 ملازمین کو قصوروار قرار دیا گیا تھا۔ انکوائری 7 میں سے 4 اہلکاروں کو نوکری سے فارغ کرنے کی سفارش کی گئی۔ تو یہ محمد اکرم جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ہیں ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ در حقیقت ان پر اصل الزام اور اصل سزا جو انہیں دی جا رہی ہے وہ عمران خان کی وجہ سے ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے عمران خان کو سہولیات فراہم کی تھیں، لیکن جو ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ناظرین کرام، جب یہ صورتحال پاکستان میں ہے تو خطے کی صورتحال بڑی خراب ہے۔ اسرائیل کی جنگی کابینہ ہے، اس کا اجلاس ہوا اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ایران پر جوابی حملہ کیا جائے گا، وہ چاہے آج رات کیا جائے یا کل کیا جائے، لیکن حملہ کیا جائے گا۔ ایران کی جوہری تنصیبات کو، ایران کے تیل کے ذخائر، ایرانی تیل کی فیکٹریز اور کمپنیز کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے، اور پوری کی پوری تنصیبات کو تباہ کیا جا سکتا ہے۔ اسرائیل سمجھتا ہے کہ اگر ہم نے ایران کے تیل کو نشانہ بنا لیا تو ہم ایران کو معاشی طور پر ایک بڑا جھٹکا دیں گے، معاشی طور پر کمر توڑ دیں گے ایران کی۔ لہٰذا ایرانی معیشت کو تباہ کرنے کے حوالے سے اور ایران کو ایک گہری چوٹ پہنچانے کے حوالے سے اور بدلہ لینے کے لیے اسرائیل نے امریکہ کے ساتھ یہ منصوبہ بندی کر لی ہے۔ لہٰذا پاکستان کے اندر بھی پاکستان کا ایئر کنٹرول بھی ہائی الرٹ ہے، ایرانی فورسز بھی ہائی الرٹ ہیں، اور اس وقت پورا خطہ جو ہے وہ ہائی الرٹ ہے، جبکہ پاکستان میں موجود پاکستانی فیصلہ ساز کمپنی سرکار، جن کا کام سرحدوں کی حفاظت کرنا تھا، وہ آئینی ترمیم کروانے کے لیے ایکٹیو ہوئے پھرتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔